औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग हमेशा की तरह खैर ऑफिस से होंगे और मेरी आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए सूरह मुज़म्मिल और सूरह यासीन का एक वजीफ़ा लेकर आई हूँ जो हर मुश्किल के लिए भी पढ़ा जा सकता है, यानी हर मुश्किल से निजात के लिए भी आप इसे पढ़ सकते हैं और हर मकसद को पूरा करने के लिए भी आप इसे पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये टॉपिक मैंने आपको पहले बता दिया। आप वीडियो स्टॉप कर देते हैं या फिर आगे कर देते हैं, फॉरवर्ड कर करके देखते हैं, इसलिए आप पूरी डिटेल नहीं सुन पाते हैं। और रिक्वेस्ट मैं आपसे करती चलूं, पहले मेरे चैनल को जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट से, और ताकि मेरी कोई वीडियो मिस ना कर सकें, क्योंकि इस चैनल पर तमाम वज़ाइफ आप लोगों की डिमांड के ऊपर अपलोड किए जाते हैं और स्टेप बाय स्टेप मैं अपलोड करती हूँ। सम टाइम वक्फा भी आ जाता है बीच में, लेकिन आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको प्रॉपर टाइम पर मिलता रहे, और वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखा करें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए, क्योंकि आपके तमाम सवालों के जवाब जो होते हैं वो वीडियो में बता दिए जाते हैं जो आप मुझसे वीडियो अपलोड होने के बाद करते हैं। तो आज की जो वीडियो है सूरह मुज़म्मिल और सूरह यासीन का अमल, ये मैं पहले भी एक बार अपलोड कर चुकी हूँ अपने चैनल पर, और आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स हैं इसके ऊपर जो मैंने पढ़े, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि आप चाहते हैं कि इस वजीफ़े को दोबारा से अपलोड किया जाए, इसीलिए मैं आज इसको दोबारा बनाकर लाई हूँ और डिटेल बताने जाती हूँ। तो आप लोग कहते हैं मैं बहुत बोलती हूँ और वीडियो बहुत लॉन्ग है, ऐसे ऐसे आप लोग फिर कमेंट पास करते हैं। आप लोगों को समझ नहीं आती तो फिर आपको समझाने के लिए मुझे डिटेल तो बतानी पड़ती है ना। अब जैसे ये सूरह मुज़म्मिल का अमल था, तो इसमें मैंने बताया, कुछ सवाल थे आपके कि हमें समझ नहीं आई वजीफ़ा दोबारा अपलोड कर दें, कुछ को ये समझ नहीं आई थी कि एक अकेला बंदा इसे पढ़ सकता है या नहीं पढ़ सकता, जबकि वीडियो अगर आप दोबारा गौर से भी देखें तो आपको उसमें सारी डिटेल मिल जाएगी। तो ऐसा है कि आपको कोई भी मुश्किल है, आपका कोई यानी आप किसी किस्म की मुसीबत में मुब्तला है, आप उससे निजात हासिल करना चाहते हैं, या आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद है, अब मकसद कोई भी हो सकता है, औलाद है, औलाद बे औलाद लोग करना चाहें कर सकते हैं, वीज़ा के लिए जो करना चाहते हैं कर सकते हैं, दुश्मनों से निजात के लिए जो करना चाहता है वो कर सकता है, लेकिन अगर जायज़ हक पर है तो स्टूडेंट अपनी तालीम के हवाले से करना चाहें तो कर सकते हैं, रोज़ी के लिए यानी कि नौकरी के लिए करना चाहें कर सकते हैं, क्योंकि मकसद कोई भी हो सकता है, इसलिए मैंने कुछ थोड़ी सी डिटेल बता दी। बाकी आपके मकसद आप बेहतर जानते हैं, मोहब्बत के हवाले से करना चाहें तो कर सकते हैं, नाराज़ महबूब को राज़ी करना है कर सकते हैं, कोई भी आपका मकसद है, ठीक है, आप इस अमल को कर सकते हैं। और अगर आप किसी मुसीबत में मुब्तला हो गए हैं तो आप इसे कर सकते हैं। अब इसमें यह था कि सबसे पहले टाइम फिक्स नहीं था, टाइम आपने अपनी मर्जी का फिक्स करना है, ठीक है। इजाज़त का जिक्र कर दूं पहले कि इजाज़त लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, इजाज़त आम है, मेरे तमाम वज़ाइफ की इजाज़त आम होती है। मैं किसी वीडियो में जिक्र करती हूँ इजाज़त का, किसी में रह जाती है इजाज़त, तो आप लोग वज़ाइफ कर लिया करें, उसके लिए इजाज़त लेने की आपको ज़रूरत नहीं होती। तो आपने टाइम भी अपनी मर्जी का रखना है, लेकिन टाइम इस तरह का होगा कि जो आपको सूटेबल है, फिर आगे जितने दिन भी ये वजीफा चलेगा आप उसी टाइम पर इस अमल को करेंगे। वीडियो पूरी देखें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए। सबसे पहले आपने क्या करना है, टाइम आपने अपनी मर्जी का रख लिया, वजू कर लें, अगर किसी नमाज के साथ आप ये अमल करना चाहें तो कर सकते हैं। अब आपने जिस टाइम भी को भी सिलेक्ट किया है, अब इसमें एक सवाल ये था कि क्या हम इसे अकेले कर सकते हैं या फिर चंद लोग मिलके पढ़ सकते हैं, तो दोनों तरीकों से ये अमल हो सकता है, ठीक है। सबसे पहले आप वजू करके किबला रुख होकर बैठ जाएं और आपने 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है। अब 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद 21 मरतबा सूरह मुज़म्मिल को हर बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ा जाएगा, ठीक हो गया। अब ये आपने सूरह मुज़म्मिल पहले पढ़नी है, ठीक है। ये भी सवाल था कि पहले ये पढ़नी है या पहले सूरह यासीन पढ़नी है, तो पहले सूरह मुज़म्मिल ही पढ़ी जाएगी और इसकी तादाद 21 मरतबा है, और 21 मरतबा सूरह मुज़म्मिल पढ़ने के बाद और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तादाद भी 21 हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि 21 बार सूरह मुज़म्मिल पढ़ी गई है, तो हर बार बिस्मिल्लाह के साथ जब पढ़ी गई है तो बिस्मिल्लाह की भी तादाद उतनी ही हो गई, ठीक हो गया। ये आपने पहले कंप्लीट कर लेनी है। उसके बाद आपने 100 मरतबा सूरह यासीन को पढ़ना है, और सूरह यासीन पढ़ने में भी इसी तरह से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तादाद 100 हो जाएगी, ठीक हो गया, क्योंकि हर बार आप बिस्मिल्लाह के साथ सूरह यासीन को पढ़ेंगे।
اب اس میں یہ میں نے بتایا تھا کہ اگر تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا وظیفہ ایک دن میں ہی ختم ہو جائے اور کوئی ایک بندہ اس کو پڑھنا چاہتا ہے تو وہ ایک دن میں اگر پورا پڑھ سکتا ہے تو ٹھیک ہے، وہ پڑھ لے، ٹھیک ہے، اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر وہ پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے، اجازت عام ہے۔ لیکن اگر آپ سے اکیلے نہیں پڑھا جا رہا، ٹھیک ہے، آپ نے اکیلے پڑھنا ہے اور آپ سے پڑھا نہیں جا رہا، تو 21 مرتبہ سورہ مزمل تو ایک دن میں ختم ہو جائے گی۔ سورہ یاسین 100 مرتبہ پڑھنی اگر آپ کو مشکل لگ رہی ہے تو آپ اس کی تعداد فکس کر لیں کہ آپ نے 100 مرتبہ سورہ یاسین کو جو پڑھنا ہے آپ کتنے دن میں اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ پہلے دن میں آپ اپنی تعداد رکھ لیں، پھر دوسرے دن میں چاہے آپ 2 دن کر لیں اس کو، یعنی 50 بار سورہ یاسین کو ایک دن میں پڑھ لیں اور 50 بار دوسرے دن میں پڑھ لیں، یا 25 کی تعداد کر لیں۔ آپ کو بہتر اپنی پتہ ہے کہ آپ کو کیسے آرام سے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، کتنی تعداد میں ایک دن میں آپ پڑھی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اکیلا بندہ اس عمل کو کر رہا ہے تو وہ اپنی تعداد فکس کر لے، پہلے دن میں اتنی بار، کیونکہ سورہ مزمل تو آپ ایک دن میں پڑھ لیں گے، سورہ یاسین جو ہے اس کی تعداد آپ فکس کر لیں کہ پہلے دن میں نے 25 مرتبہ پڑھنی ہے تو پھر دوسرے دن بھی 25 مرتبہ، پھر اس طرح 4 دن میں آپ کا 100 کی تعداد پوری ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ 2 دن میں ختم کرنا چاہتے ہیں تو آپ 50 مرتبہ سورہ یاسین کو پڑھ کے اس عمل کو ختم کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پر میں نے ایک بات یہ بھی کہی تھی کہ آپ کو اگر وظیفہ کرتے 1 دن لگتا ہے، 2 دن لگتے ہیں یا 10 دن لگتے ہیں، جتنے بھی دن آپ اس عمل کو کر رہے ہیں، جتنے دن میں بھی آپ کا یہ عمل ختم ہوتا ہے، آپ نے صدقہ لازمی کرنا ہے۔ اگر 2 دن عمل کیا تو 2 دن صدقہ ہوگا، 3 دن کیا تو 3 دن آپ نے وظیفہ، جب آپ جتنا پورا کر لیں گے اس کے ختم ہونے کے بعد آپ نے صدقہ خیرات کرنا ہے، یا کسی غریب بندے کو آپ کھانا کھلا دیں، ٹھیک ہے، کسی محتاج کو، کسی فقیر کو، کوئی مسکین ہے آپ اسے کھانا کھلا دیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے جتنے دن آپ کا یہ عمل جاری رہے گا اتنے دن آپ نے اس عمل پہ بھی ساتھ عمل کرنا ہے، یعنی کہ کسی مسکین کو کھانا بھی کھلانا ہے۔ اگر ایک دن میں ہی آپ کا عمل پورا ہو جاتا ہے، عمل ایک مرتبہ ہی کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے، اسی عمل کو آپ نے ڈیوائیڈ کر کے کرنا ہے اگر اکیلا بندہ اس عمل کو کر رہا ہے تو۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک دن میں یہ عمل پورا ہو جائے اور کچھ لوگ مل کر اس عمل کو کریں تو ایسا بھی پاسبل ہے، ایسا بھی آپ کر سکتے ہیں، کچھ لوگ مل کر اس عمل کو پورا کر لیں، آپس میں ڈیوائیڈ کر لیں، پہلے سورہ مزمل کو ختم کریں کہ کتنے لوگوں نے کتنی دفعہ سورہ مزمل کو پڑھنا ہے، تعداد 21 ہی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، 21 مرتبہ سورہ مزمل کو پڑھ لیں، اور پھر سورہ یاسین آپس میں ڈیوائیڈ کر لیں کہ کس نے کتنی دفعہ پڑھنی ہے، کس نے کتنی دفعہ، اور ایک دن میں یہ عمل آپ کا کچھ لوگ جب مل کر کریں گے تو ختم ہو جائے گا، اور آپ نے لازمی ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے یا صدقہ خیرات، جیسے آپ کو پاسبل ہے آپ کر لیں، ٹھیک ہے، جیسے ممکن ہے۔ لیکن اگر اکیلا بندہ بھی ایک دن میں کرنا چاہتا ہے اور وہ پورا عمل کر سکتا ہے تو ضرور کر لے، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اجازت سب کو ہے۔ اور اگر ایک دن میں نہیں پورا ہوتا تو پھر میں نے کہا تھا کہ اسے دوسرے دن یا تیسرے دن تک اس کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ آگے آپ نے اپنی آسانی دیکھنی ہے، آپ کو کیسے آسانی لگتی ہے۔ ابھی آئی تھنک کہ آپ کو اچھی طرح سے اس وظیفے کی سمجھ آ گئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ ویڈیو پوری دیکھیں تاکہ آپ کو آپ کے تمام سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ پہلے بھی پوری ڈیٹیل ویڈیو میں موجود تھی اور ابھی بھی میں نے کلیئرلی سمجھا دیا ہے، اور آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اکیلا بندہ کرنا چاہے کر سکتا ہے، چند لوگ مل کر کرنا چاہیں تو بھی کر سکتے ہیں، اور کس طریقے سے اکیلے بندے نے یہ عمل کرنا ہے وہ بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ بس تو آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کیونکہ اس طرح سے ویڈیو لانگ ہوتی ہے جب آپ کو اچھی طرح سے سمجھانا پڑتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔